बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। आज हम अल अरबिय्यतुल तालिबीन अल मुस्तवा सालिस यानी जिल्द तीसरे जुज़ के मुतालिक हम कुछ रिकॉर्डिंग करेंगे। तीसरे जुज़ के जो अल वहदतु हादियत आशर है 11वां यूनिट है, उसकी 5वीं तदरीब है। तदरीबुल खामिस तर्ज मिनल उर्दियती इलल अरबियती, यहाँ पर उर्दू से अरबी बनानी है। मैंने आपके लिए बना दी है, आपकी प्रैक्टिस के लिए आपको कुछ चंद एक मदनी फूल भी अर्ज करने हैं। ये वीडियो तो लाजमी सुने जो कि आपकी किताब का हिस्सा है, निसाब का हिस्सा है। आप टीचर हैं या स्टूडेंट हैं, अब दोनों को एक मशवरा दूंगा कि मैंने अल अरबिय्यतुल तालिबीन अल मुस्तवा राबे की तदरीबुस साबे अपलोड की है। तदरीबुस साबे अपलोड की है, उसको अब लाजमी सुने, उसको लाजमी सुने। वो उर्दू से अरबी के मुतालिक है, वहाँ पर उर्दू से अरबी बनाने के मुतालिक मैंने चंद एक मदनी फूल पेश किए हैं। एक तो वहाँ पर तदरीब थी उर्दू से अरबी बनाने की, उसकी मैंने अरबी बनाई है, उसको भी गौर करें कि मैंने किस जुमले का क्यों ऐसा बनाया है। तो लाजमी तौर पर उसको आप सुने, और हो सके तो सुनकर आप कमेंट बॉक्स के अंदर कहें कि मैंने अल अरबिय्यतुल तालिबीन अल मुस्तवा राबे की तदरीबुस साबे दरस सानी की तदरीबुस साबे सुन ली है। उसका लिंक भी मैं कोशिश करूंगा कि डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं दे दूंगा, तो आप उस लिंक को लाजमी सुने। उसके सरे फहरिस्त पहली पहली लाइन में मैं लिंक दे दूंगा, अल अरबिय्यतुल तालिबीन अल मुस्तवा राबे अद-दर्सुस सानी या तदरीबुस साबी। इसको लाजमी सुने, स्टूडेंट हैं या टीचर हैं, दोनों के लिए मुफीद होगा कि कभी आपको उर्दू से अरबी बनानी पड़ी तो आपको क्या चीज़ें देखना ज़रूरी हैं, किन चीज़ों को पेश नज़र रखना ज़रूरी है। ठीक है, तो बिला ताखिर हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। और एक रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और दूसरों को शेयर करें। आपकी तरफ से लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना गोया हमारे लिए ये एक सपोर्ट होती है कि आप हमारी चीज़ों को लाइक करते हैं, हमें हौसला होता है कि हम आगे मज़ीद इसको अपलोड करते रहें। आप समझते हैं कि ये चीज़ें आसान नहीं होती, ये मैं खुद बज़ाते खुद इसको हल करता हूँ और फिर रिकॉर्ड करता हूँ, फिर अपलोड करता हूँ। बहुत मेहनत तलब काम है, सारे काम छोड़कर ये करता हूँ। अगर आपकी तरफ से सपोर्ट नहीं मिलेगी तो ज़ाहिर सी बात इन काम में करने में सुस्ती और कोताही भी रहेगी। जैसे आप समझते हैं कि मेहनत ज़्यादा है लेकिन व्यूज़ कम हैं, आप कम देखते हैं या प्रॉपर पूरा नहीं देखते या शेयर नहीं करते, चैनल सब्सक्रिप्शन भी कम है, तो आप कोशिश करें, आप हमारा साथ देंगे, इंशाल्लाह हम आपके लिए अच्छी चीज़ें लाते रहेंगे। ये किताबें हल कर रहे हैं, इंशाल्लाह इन फ्यूचर हम आपके लिए कोर्स भी डिज़ाइन करेंगे। मुतवस्सित यानी हमने अरबी लैंग्वेज के कुछ लेवल्स बनाए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा। तो यूँ जो है हर लेवल 2 महीने का होगा और हर लेवल के मुतालिक हम रिकॉर्डिंग करके अपलोड करेंगे, और इंशाल्लाह प्रॉपर इस चैनल पर हम अरबी लैंग्वेज कोर्स भी लॉन्च करने जा रहे हैं। मैंने कुछ आउटलाइन तैयार कर ली है, पहले लेवल और दूसरे लेवल की। हम इंशाल्लाह मुब्तदी लेवल शुरू करेंगे, फिर मुतवस्सित करेंगे, फिर मुतक़द्दिम करेंगे। तो आप लोग कोशिश करें कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, दूसरों को दावत दें। जो ये किताब नहीं भी पढ़ रहे उनके लिए भी मुफीद है कि यहाँ लैंग्वेज के मुतालिक गुफ्तगू होती रहती है, तो आपको भी फ़ायदा होगा, सुनने वाले को भी होगा। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हम इससे सीखेंगे भी और दूसरों को सिखाएंगे भी, तरगीब भी दिलाएं। तो ये लाजमी आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा कि आपने क्या अज़म का इजहार किया है। जज़ाकल्लाहु खैरा। हम सबक का आगाज़ करते हैं। तदरीबुल खामिस है, उर्दू से अरबी बनानी है। नंबर 1, मुझे आपका हलक़ चेक करने दो। दानी अफहस हल्का। नंबर 2, बुखार कम करने के लिए कुछ ज़ाती दवाई लेनी है। यंबगी तनावुल दवाइल बादल अदवियती लिखफ़दिल हुमा, बुखार कम करने के लिए कुछ दवाई लेनी है। आप मुझे खांसी का सिरप दे दें। आतिनी शराब सुआल, 4 दिन से मुझे तकलीफ हो रही है मगर अब ज़्यादा हो गई है। आना उआनी मिन अलमिन मुन्ज़ु अर्बअति अय्याम वलाकिन्नहु अलआन अस्बह अक्सर। नंबर 5, मुझे लगता है कि आप परहेज़ नहीं करते। मुझे लगता है आप परहेज़ नहीं करते। अअतकिदु या अज़ुन्नु, अज़ुन्नु पुराना हो गया है, हम बोलते हैं अज़ुन्नु अज़ुन्नु, अब अअतकिदु इस्तेमाल करें। नए ट्रेंड के मुताबिक जो जुमला जो लफ्ज़ आपको नया लगे उसको इस्तेमाल किया करें। नंबर 5, अअतकिदु अज़ुन्नु, दोनों में से कोई एक इस्तेमाल करें। अन्नका ला तत्तबि हिम्यतन ग़िज़ाइयतन, मेरे ख्याल से आप परहेज़ नहीं करते। नंबर 6, आपको क्या हुआ है? मेरे सर में दर्द हो रहा है। माज़ा हदस लका, माज़ा बिका, माज़ा अस्वाबका, सब बोल सकते हैं। इंदी सुदाउन, मुझे सर दर्द है। आपको ये दवाई लेनी चाहिए, फार्मेसी से दवाई लेकर आओ। अलैका अन तअखुज़ा हाज़ा दवा, देखें सजेशन करने की दो चीज़ें होती हैं। एक सजेशन होता है आपको बतौर मशवरा कि आपको ये काम करना चाहिए, तो उसके लिए हम बोलते हैं यंबगी, आपको ये काम करना चाहिए, आपको
درود شریف پڑھنے چاہیے. اب یہ مشورہ ہے، اچھا مشورہ ہے، عمل کریں گے تو ٹھیک ہے، نہیں کریں گے تو بھی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو کہا جائے آپ کو نماز پڑھنی چاہیے تو یہاں پر تاکید ہے، تو یہاں پر آپ ینبغی نہیں لگائیں گے، یہ فرض شدہ ہے، اللہ کی طرف سے فرض ہے، تو ہم اس کو کہیں گے علیک ان تصلی الصلاۃ. تو اب یہاں پر یہ دوائی لینی چاہیے، چونکہ دوائی مرض ختم کرنے کے لیے آپ ڈاکٹر کے پاس ہے، اس نے دوائی تجویز کی اور آپ کو یہ کہا جائے آپ چاہیے مشورہ ہے کہ دوائی لے لیں، اب نہ لے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. تو دوائی پینا بھی ضروری ہوتی ہے، دوائی لینا ضروری ہوتی ہے، تو اس لیے کہا گیا علیک ان تأخذ الدواء، آپ کو یہ دوا لینی چاہیے. احضر یا ہاتی دونوں لے سکتے ہیں، احضر الدواء من الصیدلیہ یا ہات الدواء من الصیدلیہ. اس سے کیا ہوا ہے، وہ کار ایکسیڈنٹ میں زخمی ہو گیا ہے. ماذا حدث له، اس سے کیا ہوا ہے، لقد اصیب فی حادثۃ السیارہ، فی حادث سیارۃ، اسے کار کی ٹکر لگی ہے یا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، زخمی ہو گیا ہے. لقد اصیبہ یعنی وہ زخمی ہو گیا ہے، اس کو چوٹ پہنچ گئی ہے، فی حادث سیارۃ، کار کے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے، گاڑی کے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے. ابھی آپ کو یہ دوائی لینی چاہیے، اگر آپ کی طبیعت ٹھیک نہ ہو تو میں آپ کو بلا لوں گا. اب یہاں پر جیسے علیکا کے اندر لزوم کا معنی ہوتا ہے، لازمی والا ہوتا ہے، اس طریقے سے یجیبو سے بھی معنی لیا جاتا ہے. یجیب ان تتناول هذا الدواء، آپ کو یہ دوا لینی چاہیے، لازمی لینی چاہیے. اذا لم تشعر انک بخیر، اگر آپ اچھا فیل نہ کریں، آپ کی طبیعت ٹھیک نہ ہو. اذا لم تتحسن الحالہ، یہ دونوں بول سکتے ہیں، ساتصل بکی، ساتصل بکا، تو میں آپ کے ساتھ، میں آپ کو کال کر لوں گا. ٹھیک ہے، اگر میں نے اچھا فیل نہیں کیا تو میں آپ کو کال کر لوں گا، یا پھر یوں کہیں کہ اگر میری طبیعت ٹھیک نہیں ہوئی تو میں آپ کو کال کر لوں گا. نمبر 10 ہے، کیا آپ نے اپنا بخار چیک کیا ہے؟ جی ہاں میں نے چیک کیا ہے. هل قمت بفحص درجة حرارتك باستخدام مقياس حرارت، یہ اضافی جملہ ہے، اگر یہ نہ بھی بولیں تو آپ سمپل درجة حرارت کہہ دیں تو بھی سوال کا جواب درست ہو جائے گا، یعنی اردو سے عربی بہتر ہو جائے گی. لیکن چونکہ یہ اسی آلے کے ذریعے سے ہی کنفرم چیک اپ ہوتا ہے، باقی بندہ ہاتھ لگا کے چیک کر رہا ہوتا ہے، حرارت ہوتی ہے جسم کے اندر، تو کہا جاتا ہے یار تمہیں بخار ہو رہا ہے. تو اب یہاں پر تھوڑا سا قید کے ساتھ کر دیا، کیا آپ نے اپنا بخار چیک کیا ہے. تو یہاں پر تھوڑی سی قید ہے کہ مثال کے طور پر یہ ڈاکٹر پوچھ رہا ہے یا کسی نے عقل مند بندے نے آپ سے پوچھا، تو یہ لازمی ہے کہ وہ پوچھے گا کہ آپ نے اس پیمانے سے کیا یا نہیں. جی ہاں میں نے چیک کیا ہے. نعم لقد فحصت. هل قمت بفحص درجة حرارتك باستخدام مقياس حرارة؟ نعم لقد فحصت. تو یہ جو ہے وہ آپ کے لیے اردو سے عربی کی تدریب میں نے حل کر دی ہے. آپ کوشش کریں، خود کوشش کریں کہ اردو سے عربی بنانے کی پریکٹس کریں، جتنے زیادہ ہو آپ کوشش کریں. آپ استاد ہیں تو آپ کے لیے اچھا مشورہ ہے کسی اردو رسالے کو لے لیں، امیر علیہ سنت کا کوئی رسالہ لے لیں، سیدی اعلیٰ حضرت کی تحریر تو بہت مشکل ہو جائے گی. المدینۃ العلمیہ کے جو آسان رسائل ہیں یا ہفتہ وار رسائل جو آتے ہیں، ان میں سے کسی رسالے کو اٹھائیں، اردو جملے لے لیں. بعض اوقات ہوتا ہے ہمیں اردو ہی سوچ میں نہیں آ رہی ہوتی کہ ہم اس کی عربی کیسے بنائیں، تو ہمارے پاس کانسیپٹ ہی نہیں ہوتا. کانسیپٹ کے لیے آپ کوئی اردو رسالہ لے لیں، اس کی عربی بنانے کی کوشش کریں. میں نے جو تدریب السابع کا جس کا حوالہ میں نے شروع میں بھی دیا کہ وہ میں نے عربیۃ للطالبین المستوى الرابع، چوتھی جلد کی جو تدریب السابع ہے درس ثانی کی، وہ سنیں گے تو اس کے اندر میں نے جو مدنی پھول دی ہیں تو انشاءاللہ اس کے ذریعے سے آپ کی اردو سے عربی بنانے کی پریکٹس اچھی ہوگی. تو میں آپ کے کمنٹس کا منتظر رہوں گا، آپ کے کمنٹس میں باقاعدگی سے پڑھتا ہوں اور پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں ہر کمنٹ کا رپلائی بھی کروں. بعض اوقات ایسی فرمائش آ جاتی ہے جو میرے لیے بہت مشکل ہوتی ہے اس کو پورا کرنا، چونکہ یہ جو کام کر رہا ہوں یہ بھی بہت مشکل ہے اور یہ آپ کی چوائس پر ہو رہا ہے کہ آپ لکھ کر ہمیں دکھا دیا کریں. بولنے سے بعض اوقات چیز سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. تو ویڈیوز پوری دیکھا کریں تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے، اور بات کو اچھے طریقے سے سمجھ کر آپ بہتر سمجھتے ہوں تو ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں. جزاکم اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.